अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे बहन भाई अल्लाह के फजल व करम से हर खैरियत के साथ होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि आप लोगों को पता है कि मैं अपने हाथ जो है ना वो बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि कुकिंग करते वक्त मेरे हाथ सामने ना आए। तो आज मेरे भाई ने मेरी हेल्प की है, तो उनके लिए दिल खोल के लाइक तो बनते ही ना कि इतनी ज़्यादा उन्होंने हेल्प की मेरी। तो आज की जो वीडियो है वो साबरा और इमरान भाई जो है, साबरा का भाई, तो उन्होंने साबरा को घर से भगाने में उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प की थी। उनके करतूत क्या हैं, उन्होंने अपनी बहन की हेल्प क्यों की, आगे चल के सारी बातें तफसील के साथ आप लोगों से होने वाली हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आप लोगों ने कल शबाना की वीडियो सलीम भाई की देखी होगी, जिसमें वो दोनों कह रहे थे कि हमने कभी किसी पे बात नहीं की, कभी झूठा थंबनेल नहीं लगाया, कभी रोते धोते वीडियो नहीं बनाई। हालांकि काफ़ी ज़्यादा उनकी वीडियो रोते धोते भी बनी है। पहला उनका चैनल था, वो चैनल चल नहीं रहा था, तो इन्होंने बहुत ही ज़्यादा लोगों को करने की कोशिश की, प्रेशराइज करने की कोशिश की, मांगने की कोशिश की। इसके बाद ये लोग अपनी लाइन पे आ गए और इनका चैनल वसीम के पास है और नेक्स्ट वीडियो वसीम की भी के लिए धमाकेदार आएगी, वो भी आप लोगों ने लाजमी देखनी है। तो अब बात हो रही थी साबरा की। साबरा ने जिस तरह से किया नदीम भाई के साथ, इस घर के साथ बहुत ही बुरा किया, क्योंकि उस औरत को अगर ये सोच होती कि आज ये सब कुछ है, अल्लाह पाक ने इतना नहीं हमें नवाजा, लेकिन आने वाले वक्त में हो सकता है कि हमें अल्लाह पाक दे और ज़्यादा दें। आज मेरी नंदे इधर हैं, कल उनकी शादियाँ जाएंगी, वो घर चली जाएंगी, मेरा अपना घर होगा। चले सास बुरी थी, नंदें बुरी थी, लेकिन साबरा से गुजारा नहीं हो सकता था, तो साबरा अपना अलग घर बना के भी वहाँ पे गुजारा कर सकती थी। लेकिन साबरा ने इश्क के आग में जलते हुए वही काम किया जो अमूमन औरतें करती हैं। साबरा ने छोड़ के सब कुछ भागी घर से, बच्चे किधर हैं उसको कोई परवाह नहीं थी, और उसको भगाने में उसके माँ बाप के साथ साथ उसके भाई का भी हाथ था, जो आज वसीम का दाहिना बाजू बना हुआ है और उसको हर तरफ उसके साथ ही जाता है। तो इसके बाद जी आप लोगों को पता है कि बाद में क्या हुआ। इन लोगों ने वीडियोस बनाई, इन लोगों के माँ बाप दोनों के बैठे, उन्होंने कहा कि हमारे बच्चों ने हमारी मर्जी से निकाह किया है, हम लोग उनके निकाह में शामिल थे। देखें, हम उसको निकाह नहीं कह सकते, क्योंकि वो निकाह होता है ना 4 गवाहों की मौजूदगी में और काफ़ी ज़्यादा लोग बैठे होते हैं उसमें, लेकिन ये निकाह तो नहीं था ना, ये साथ रहने का एक कागज़ था जिसमें उन लोगों को अस्तगफुरुल्लाह मैं और क्या कहना चाहूँ, वो सब कुछ करने की उनको इजाज़त थी। और उस गुनाह में उनके बाप भी शामिल हैं, इसका भाई भी शामिल है। जब इस भाई का और फैरोज़ा का इन लोगों के घरों में आना जाना हुआ, वसीम और सोनिया अच्छे खासे रहते थे, खुश थे, वीडियोस बनाते थे, आप लोगों के सामने सारा कुछ है। इसके बाद जब इन लोगों का आना जाना स्टार्ट हुआ तो इन लोगों की आपस में इख्तलाफात शुरू हो गए। आप लोगों ने देखी है इनकी पहली वीडियो वसीम मलिक चैनल पे पड़ी हुई है, उसमें वसीम लाख कोशिश करता है सोनिया को मुखातब करने की, लेकिन कुछ ऐसी बात होती है, सोनिया सब फैमिली वालों के होते हुए भी वसीम को इग्नोर करती है, उनकी बातों का जवाब नहीं देती। उस बात को लेकर लगता है कि वसीम की गलती है और वसीम की वाइफ उसकी बातों का जवाब नहीं दे रही। अब बातें इसकी इमरान की बातों की तरफ, जो बहन का साथ उसने दिया, उसकी असल करतूत में आपको बताऊं, मुझे ये बताया गया है कि इमरान की एक और भी बीवी है फैरोज़ा के अलावा। इमरान के जो करतूत है मैं आपको बताती हूँ। कहते हैं किसी की जो बुराई देखो ना उसकी में बिल्कुल ना करो कि पब्लिश ना करो, उसकी पर्दापोशी करो, अल्लाह पाक ने हुक्म फरमाया। लेकिन जहाँ पे किसी का घर बर्बाद हो गया, किसी के माँ बाप को इतने बड़े बड़े दुख दिए कि पहले बेटे का घर फिर बेटी का घर, तो उनके जो दुश्मन नासर है ना, उनके लिए बात फैलनी चाहिए कि असल में वो लोग क्या है।
تو آپ لوگوں کو میں بتاتی چلوں کہ ایک غریب بیچارے ہیں، ان کی بستی ہے، وہاں بھی یہ جاتا ہوتے ہیں لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے، اور ہیلپ کرتے کرتے کسی غریب کی بیٹی پہ اس کی نظر پڑ گئی۔ یہ نظر باز قسم کا، اس کے چہرے سے ہی دیکھیں آپ پتہ چل جائے گا کس ٹائپ کا بندہ ہے۔ اس عورت پہ اس کی نظر پڑی، لڑکی تھی غیر شادی شدہ، اس کے ساتھ ہی اس کا ریلیشن ہو گیا۔ استغفر اللہ، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ سبھی بیٹیوں والے یہ باتیں بہت ہی بری ہوتی ہیں، کہنے والے بھی اور سننے والوں کے لیے بھی، لیکن پھر کہتے ہیں نا کہ ان کے اصل چہرے تو دکھانے پڑتے ہیں، جب ریئیکشن والے دکھاتے ہیں تو ریئیکشن والے دشمن بن جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہی ان کا ریلیشن شپ رہا، ملنا جلنا سارا کچھ، اس عورت کا بچہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس کے ماں باپ، اس کے جو رشتہ دار تھے، وہ پولیس لے کر ان کے گھر آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری بیٹی سے شادی کرو، یا اس کو گھر لے کر آؤ، نکاح کرو اس کو، یا وہیں بھی اس کو خرچہ دو۔ اس کے بعد جی جب 2-3 بار پولیس گھر آئی تو فیروزہ میڈم سے تو چارپائی سے اٹھا ہی نہیں گیا، وہ وہیں پہ گر گئی، اور ان بیچاری کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ میرا یہ جو بولا بالا ہے جس کو میں لے کر جاتی ہوں بھیک مانگنے کے لیے ساتھ، وہ ایسی مجھ سے بے وفائی کرے گا۔ اچھا جی، ان سے جب بات چیت ہوئی، ایگریمنٹ ہوا، تو اس نے یہی کہا کہ میں اس سے نکاح کر لیتا ہوں۔ اب اس کا ایک بچہ بھی ہے عمران کا، اور عمران باقاعدہ اس عورت کے خرچہ دیتا ہے، اور یہ بات انہوں نے چھپائی ہوئی ہے اپنی فیملی سے بھی۔ فیملی کو تو پتہ ہے، اپنے آگے پیچھے بستی والوں سے یہ بات انہوں نے چھپائی ہوئی ہے کہ اگر اس کے کرتوت پتہ چل گئے لوگوں کو تو لوگ تو اس کا جینا حرام کر دیں گے۔ اب دیکھیں جس کی وسیم سوسائٹی میں اٹھتا بیٹھتا ہے، اس بندے کے بھی یہی کرتوت ہیں۔ بہن کیسے منع کر سکتی وسیم کو غلط کاموں سے؟ بہنوئی کیسے منع کر سکتا ہے؟ کیونکہ اس کو سب اس کی کرتوتوں کا پتہ ہے۔ تو ایک جوان بیٹی عمران کی، اور ایک بیٹا، اپنی بہنیں اس کی، بانجیاں اس کی، تو اس کو دیکھیں کہ اس بندے نے کیا کرتوت کیے۔ اب یہ بندہ فیروزہ سے چھپا چھپا کے یہ بندہ اس کو خرچہ بھی دیتا ہے اور اس کو سامان بھی لا کے دیتا ہے۔ پہلے گھر آتا ہے، ادھر آ کے فیروزہ کے سامنے اچھا بنتا ہے، اس کے بعد وہ بندہ اس بستی میں چلا جاتا ہے اس اپنی دوسری وائف کے پاس۔ پتہ نہیں اس کا نکاح ہے یا نہیں نکاح، اس بات کی مجھے مکمل انفارمیشن نہیں ملی، لیکن یہ 100% بات ہے کہ اس عورت کا اس سے ایک بیٹا ہے۔ پتہ نہیں وہ بنا نکاح کیے رہ رہے ہیں یا کس طرح رہ رہے ہیں، لیکن جو 2-3 بار پولیس لے کر آئے تو وہ بنا نکاح کے تو اپنی بیٹی کو تو نہیں رکھیں گے نا، تو نکاح تو ہوا نا۔ تو جو بندہ خود اس طرح کے کرتوتوں والا ہو، وہ بندہ کس طرح کہہ سکتا ہے کہ میری بہن جو صابرہ ہے وہ اس طرح کے کرتوت نہ کرے؟ کیونکہ اس کی نظر میں یہ جو برائی ہے یہ برائی نہیں ہے، اس کی نظر میں یہ اچھائی ہے، یہ ایک پیار ہے جو کسی عمر میں کسی بھی بندے کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ تو صابرہ کو اسی وجہ سے گھر سے بھگایا گیا کہ میں تمہارا ساتھ دیتا ہوں، تم چلی جاؤ، کل میں بھی منہ کالا کروں گا، میرے کرتوت بھی لوگوں کے سامنے آئیں گے۔ اب وہ وسیم کے ساتھ بالکل بچوں کی طرح چپکا ہوا ہے، جس طرح وہ چمڑیاں نہیں ہوتی ہیں، چونڈیاں چپک جاتی ہیں، اسی طرح سے۔ تو یہ بات شیئر کری تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔